बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। अस्माए मौसूलात के उन 5 बातों में से 2 बातें हम पढ़ चुके हैं। आज तीसरी बात, चौथी और 5वीं बात को हम इंशाल्लाह ज़िक्र करते हैं। तीसरी बात, वजह बिना अस्माए मौसूलात, यानी अस्माए मौसूलात क्यों मबनी है और हरूफ के साथ क्या मुशाबहत है उसकी। तो अस्माए मौसूलात मबनी इसलिए है कि इनमें शिबह इफ्तिखारी पाया जाता है। वो इस तरह कि अस्माए मौसूला मुशाबे है हर्फ के साथ एहतियाज में, यानी जैसे हरूफ अपने माना पर दलालत करने में मोहताज होते हैं गैर के, तो अस्माए मौसूला भी अपने इबहाम को दूर करने में मोहताज होते हैं सिला और आयत के। तो इस शिबह की बिना पर मबनी हुए। तो ये अस्माए मौसूलात की वजह बिना है, वो हरूफ के साथ मुशाबहत रखते हैं एहतियाज में। चौथी बात, तरकीब अस्माए मौसूलात। अस्माए मौसूलात को देखेंगे कि इब्तिदाई कलाम में है या दरमियानी कलाम में। अगर अस्माए मौसूलात इब्तिदाई कलाम में हो तो फिर देखेंगे कि इन पर हरफ जर दाखिल है या हरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल या कुछ नहीं, यानी या उस पर हरफ जर दाखिल हो या हरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल दाखिल हो या उनमें से कुछ भी दाखिल ना हो। अगर हरफ जर दाखिल हो तो ये ख़बर मुक़द्दम बनेंगे और इनका मा बाद मुब्तदा मुअख्खर बनेगा। जैसे वलिल्लज़ीना कफ़रू, वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम। तो ये लिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम ये ख़बर मुक़द्दम बनेंगे क्योंकि अस्माए मौसूला इब्तिदाई कलाम में है और इस पर हरफ जर दाखिल है। तो अल्लज़ीना इसमें मौसूल, कफ़रू फ़ेल फ़ाइल, इसके लिए बिरब्बिहिम ये कफ़रू फ़ेल के साथ मुताल्लिक़, ये इसके लिए सिला मौसूल सिला खम मजरूर जर मजरूर, ये ख़बर मुक़द्दम अज़ाबु जहन्नम ये उसके लिए मुब्तदा मुअख्खर बनेगा। और अगर इन पर हरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल दाखिल हो तो इसमें मौसूल इसके लिए इसम बनेगा। जैसे इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम। यहाँ उस पर हरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल दाखिल है तो अल्लज़ीना कफ़रू ये उसके लिए सिल मौसूल सिला ये उसके लिए इसम बनेगा और माँ बाद उसके लिए ख़बर बनेगा। अगर कुछ भी दाखिल ना हो तो ये मुब्तदा बनेगा और माँ बाद इसके लिए ख़बर बनेगा। जैसे अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैबि वयुक़ीमूना अस्सलाता वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिलआखिरति हुम युक़िनून उलाइका ये उसके लिए ख़बर बनेगा। ये तो इब्तिदाई कलाम में था। अगर ये दरमियानी कलाम में वाक़ हो तो देखेंगे कि इनसे पहले इसम है या फ़ेल है या जार मजरूर। अगर इसम हो तो देखेंगे मारिफ़ा है या नकिरा। अगर मारिफ़ा हो चाहे फिर मुअर्रफ़ बिल्लाम हो या मुअर्रफ़ बिल इज़ाफ़त, दोनों सूरतों में मौसूफ़ सिफ़त बनेंगे। जैसे लिलमुत्तक़ीना अल्लज़ीना युमिनूना, लिलमुत्तक़ीना अल्लज़ीना युमिनूना वगैरह। तो ये इस पर कुछ दाखिल नहीं है, ये माँ बाद के लिए सिफ़त बनेगा, मौसूफ़ सिफ़त है आपस में। और अगर उससे पहले मुअर्रफ़ बिल इज़ाफ़त हो जैसे उम्महातुकुमुल्लाती, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि मौसूफ़, अल्लाती उसके लिए सिफ़त बनेगा। और अगर नकिरा दाखिल हो तो मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि बनेंगे। जैसे सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, तो सिरात मुज़ाफ़, अल्लज़ीना फिर अपने मौसूल सिला या मुज़ाफ़ इलैहि है। अगर फ़ेल दाखिल हो तो देखेंगे कि इसका फ़ाइल ज़िक्र है या नहीं। अगर इसके लिए फ़ाइल मौजूद नहीं तो इसके लिए फ़ाइल बनेंगे। जैसे जाअल्लज़ी ज़रबक, मौसूल सिला जा फ़िल के लिए फ़ाइल। और अगर इसका फ़ाइल ज़िक्र हो तो ये मफ़ऊल बिही बनेगा। जैसे ज़रबतुल्लज़ी ज़रबक,
ضربت الذی ضربک، تو اس کا فاعل ذکر ہے، پھر الذی موصول صلہ، یہ اس کے لیے مفعول بہ بنے گا۔ اگر اس سے پہلے جار مجرور ہو تو یہ خبر مقدم، اور مع بعد اس کے لیے مبتدا مؤخر بنے گا، جیسے لہو ما فی السماوات وما فی الارض۔ اور اسی طرح اگر اسماء موصولات سے پہلے ضمیر یا اسماء اشارات آ جائے تو مبتدا و خبر بنیں گے، جیسے هو الذی خلقکم اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی، تو اس سے پہلے ضمیر ہے، اسماء موصولات سے پہلے ضمیر ہے، ہو ضمیر مبتدا، الذی خلقکم فی موصول صلہ یہ خبر ہے، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ، اولئک اسم اشارہ مبتدا، اور الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی وغیرہ یہ پھر خبر بنے گا۔ زیادہ تحقیق کے لیے جامع الدروس یا النحو الوافی دیکھ لیں۔ پھر پانچویں بات ہے فوائد اسماء موصولات۔ اسماء موصولات کے فوائد: اسم موصول تثنیہ کا صیغہ کتابتاً دو لام کی شکل میں لکھا جاتا ہے، جیسے اللذان اور اللذین۔ اللذان اللذین یہ کتابتاً دو لاموں کے ساتھ لکھا جاتا ہے، اور جمع مذکر کا صیغہ کتابتاً ایک لام کی شکل میں لکھا جاتا ہے، جیسے الذین الذین۔ یہ اس لیے تاکہ دونوں میں فرق آ جائے، ان دونوں کے درمیان فرق آ جائے، لیکن قرآن کریم کی صورت خطی سے مستثنیٰ ہے، کیونکہ قرآن مجید میں ایک لام کے ساتھ لکھا ہوا ہے۔ زیادہ تفصیل کے لیے النحو الوافی دیکھ لیں۔ دوسرا فائدہ، اسماء موصولات میں سے اللذان اور اللذین، اللتان اور اللتین، اللذان اللذین اللتان اور اللتین اللتین، اس کے بارے میں اختلاف ہے۔ بعض نحات کے نزدیک یہ معرب ہے، کیونکہ حالت رفع میں الف ما قبل مفتوح نون مکسورہ کے ساتھ آتے ہیں، اور حالت نسبی میں یا حالت جری و نسبی میں یا ما قبل مفتوح اور نون مکسورہ کے ساتھ آتے ہیں۔ اسی طرح مؤنث کے صیغوں میں بھی، تو ان کے آخر کا مختلف ہونا ان کے معرب ہونے پر دلیل ہے، اور یہی معرب والا اصح مذہب ہے۔ جبکہ بعض دوسرے حضرات فرماتے ہیں کہ یہ مبنی ہے، کیونکہ ان میں شبہ افتقاری پایا جاتا ہے۔ تو پھر وہی سوال آتا ہے کہ جب یہ مبنی ہے تو ان کا آخر کیوں مختلف ہوتا ہے؟ تو وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ واضح نے اس کو اسی طرح وضع کیا ہے، اللذان اللتین اللتان، اللذان اور اللتان کو حالت رفع کے لیے، اور اللتین اور اللذین کو یا کے ساتھ حالت نسبی و جری کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ آخری فائدہ، اگر اس میں موصول کے بعد جار مجرور واقع ہو تو اس میں سب نحات کا اتفاق ہے کہ یہ ثبت فعل کے ساتھ متعلق ہوں گے، یعنی اگر اس میں موصول کے بعد جار مجرور آ جائے تو سب نحات کا اتفاق ہے کہ یہ ثبت فعل کے ساتھ متعلق ہوگا۔ جزاکم اللہ خیرا۔